जानवर। आओ इस्लाम क्या कहता है। मेरे अजीजों, बुर्के के खिलाफ लड़ने वाले इन जाहिलों को पता नहीं है हमारी बच्चियों को अगर बुर्का पहनाया गया तो इसलिए नहीं कि उनको हम दूसरा मकाम देते हैं, इसलिए कि उनको हम कीमती समझते हैं। हर ऐरा गैरा नत्थु खेरा औरतों की तरफ नजर न उठाए, इसलिए कि इंसानों के अंदर जिस्मानी ख्वाहिशात ऐसी हैं। और ये तो बेवकूफी की बात है ना, इन खवातीन को पता नहीं जो आज सड़कों पर निकली हुई पड़ोस मुल्क की खवातीन थी, मेरा जिस्म मेरी मर्जी, मुझे जैसा चाहे वैसा करने दो। तुम्हें पता नहीं है मेरी बहनों, दुनिया तुम्हें कुत्तों से भी ज्यादा गंदा देखना चाहती है। और ये औरत समझती है ये फैशन है। फैशन नहीं, मर्द की हवस ऐसी कि ये वो मर्द जो ख्वाहिशात के पुजारी हैं वो औरतों को स्टेज पर नंगा देखना चाहते हैं। वो इसलिए नहीं कि वो इज्जत करेंगे। अरे ये राल टपकाने वाले कुत्ते उन बच्चियों की क्या इज्जत करेंगे। वो सिर्फ और सिर्फ अपनी ख्वाहिशात नफसानी की तकमील चाहते हैं, सिर्फ और सिर्फ अपना जिस्मानी सुकून चाहते हैं, जिसके लिए नौजवान लड़कियों के लिबास को निकाल दिया गया। हाफ लिबास में आओ, खट लिबास में आओ। इसलिए नहीं कि ये बहुत बड़ा फैशन है, बल्कि कुछ ऐसे हवस के पुजारी तुम्हें नंगा देखना चाहते हैं। और ये बच्चियां समझती नहीं, इनको ऐसा लगता है कि ये माशरे का फैशन है। फैशन नहीं, ये जानवर बनाना चाहते हैं। जब किसी लड़की का रेप होता है, आज भी कुछ लोग चीखते हैं, चिल्लाते हैं, रेपिस्ट को मौत की सजा होनी चाहिए। ये जिसके घर की बच्ची के साथ ऐसा हो जाए, उसकी मां से या उसके बाप से पूछो तो वो तो कहते हैं रेपिस्ट जानी अगर मिल जाए तो हम उसे टुकड़े कर देंगे, हम उसे मार देंगे, हम उसे जला देंगे। तुम्हारे जो जज्बात हैं आज सुनो, लेकिन इस्लाम ने जब ये कहा कि जो बलात्कार करेगा, इस्मतदरी करेगा, उसे संसार कर दिया जाएगा, उस जानी को हमेशा के लिए खत्म कर दिया जाएगा। दुनिया को ऐसा लगा था कि इस्लाम बड़ी सख्त सजाएं देता है, इस्लाम में जारहियत है, तशद्दुद है, लेकिन वही जब तुम्हारे घर की बेटी के साथ हो जाए तब तुम भी कहते हो कि उस रेपिस्ट को मारना चाहिए, जलाना चाहिए। फर्क सिर्फ इतना है कि तुम सिर्फ अपनी बेटियों की इज्जत जो सोचते हो, मेरा मुस्तफा है जो पूरी कायनात की बेटियों की इज्जत का ख्याल करता है। सुभान अल्लाह। कायनात की बेटियों की इज्जत का अगर ख्याल किसी को है तो वो ताजदार मदीना की जात है। जानते हो, नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक नौजवान आया और कहने लगा मुझे जिना की इजाजत चाहिए। मैं आज आपसे खिताब कर रहा हूं, मुझे पता है हजारों का मजमा यहां पर, सरों पर टोपियां, चेहरों पर दाढ़ियां लेकर के आया है। आप में नमाजी भी हैं और हिजाजी भी हैं, गाजी भी हैं, मुजाहिद भी हैं, सब हैं, लेकिन बहुत सारा यहां पर डिपार्टमेंट का भी एक अमला मौजूद है, प्रशासन भी है, बहुत सारे लोग यहां पर हैं। मैं आज खुल करके बताना चाहता हूं, आप भी सुनो नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तारीफ, मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के कैरेक्टर क्या थे, अखलाक क्या थे। और ऐसे अजीम इंसान पर जब कभी कोई उंगली उठाता है तो उसके साथ होना क्या चाहिए, आप अपने एतबार से इस चीज का फैसला करें। एक नौजवान आया और कहा मुझे जिना करने की इजाजत दी जाए, किसी औरत के साथ मैं बलात्कार करूं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ बैठे हैं, सहाबा गुस्से में आ गए, कहा ये हुजूर के पास आकर ऐसी इजाजत मांगता है। मगर मेरे नबी रहमतुल लिल आलमीन, सहाबा से कहा बैठ जाओ, उसको आने दो, आने दो। तुम और हम हो तो मार करके भगा दें कि ऐसे मजमे में क्या पूछने आ गया। लेकिन वो एक बद्दू शख्स, एक देहात का रहने वाला, वो जब नबी से ऐसा सवाल किया तो मेरे आका ने करीब बुलाया, कहा जिना करने की इजाजत चाहते हो? कहा हाँ मेरी ख्वाहिश है। तब हुजूर ने फरमाया अच्छा मेरे चंद सवालात का जवाब दे दो। कहा कि कुछ लोग तुम्हारी मां से जिना करना चाहते हैं, क्या तुम इस बात को पसंद करते हो? कहा या रसूल अल्लाह आप कैसी बात कर रहे हैं, क्या मैं अपनी मां से जिना की इजाजत किसी को दे दूंगा? हुजूर ने फरमाया अच्छा तेरी बहन के साथ करना चाहते हैं, तू राजी है इस बात पर? उसने कहा नहीं मैं हरगिज इजाजत नहीं दूंगा मेरी बहन के साथ कोई कुछ कर ले। कहा तेरी फूफी के साथ?
تیری خالہ کے ساتھ، تیری بیٹی کے ساتھ، کسی تیرے خاندان کی عورت کے ساتھ کوئی دوسرا زنا کر لے، اس کی تو اجازت دے گا؟ اس نے کہا ہرگز نہیں، میرے خاندان کی ایک عورت کے ساتھ بھی میں برا دیکھ نہیں سکتا۔ تب میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نوجوان کو سمجھایا، جیسے تیری کیفیت ہے، جب تو اپنے گھر کی بے عزتی نہیں دیکھ سکتا، تو جب تو کسی عورت سے زنا کا ارادہ کر رہا ہے، یقیناً وہ بھی کسی کی بیٹی ہوگی یا ماں ہوگی یا بہن ہوگی، وہ بھی برداشت نہیں کر سکتا۔ یہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اخلاق کریمانہ تھے۔ اگر زنا جیسی نحوست کو معاشرے سے ختم کیا ہے تو اپنے پیارے اخلاق سے ختم کیا ہے، صرف سنساری سے نہیں، صرف جو ہے کوڑے مار کر کے نہیں، لوگوں کے دلوں کو پگھلا کر کے ان کو قریب کر کے۔ ورنہ آؤ پولیس ڈپارٹمنٹ والے پوری طاقت جھونک لیں اور شرابیوں کو ختم کر کے دکھائیں، شراب کو ختم کر کے دکھائیں۔ سب کو پتا ہے شراب پینے کے بعد شرابی کیا کیا کرتا ہے، عورت کو مارتا ہے، گھر کے پیسے برباد کرتا ہے۔ ارے سڑکوں پر آپ لکھ کر کے لگاتے ہو کیا، ڈونٹ ڈرنک اینڈ ڈرائیو، کیوں؟ شراب پی کر کے گاڑی مت چلاؤ، قانون ہے نا ہمارے ملک کا۔ کیوں؟ اس لیے کہ سب کو پتا ہے شراب کے نشے میں یہ گاڑی چلائے گا، ٹھوکے گا، خود بھی مرے گا، کسی اور کو بھی مارے گا، نشہ میں گاڑی نہیں چلا سکتا، سب آپ کو پتا ہے۔ لیکن میں کہتا ہوں لاؤ ختم کر کے دکھاؤ نظام کے ذریعے سے۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مدینہ طیبہ میں جب تشریف لائے، قریب 10,000 صحابہ ہیں، 10,000 صحابہ ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پولیس نہیں بنائی، حضور پاک کے پاس ابھی فوجی بھی نہیں تھے۔ حضرت انس کہتے ہیں ان کی عمر اس وقت 10-12 سال کی تھی، شراب اس وقت حرام نہیں تھی، سب پیالے بھر بھر کر کے پیتے تھے۔ حضرت انس کہتے ہیں میں شراب خانے میں شراب سپلائی کیا کرتا تھا، مٹکے بھر بھر کر کے لوگوں کو پلاتا تھا۔ حضرت انس کہتے ہیں ایک شام تھی جب میں شراب کا پیالہ بھر کر کے گراہک کو جو آئے ہوتے تھے شراب خانے میں ان کو پلانے کے لیے سرو کر رہا تھا، سپلائی کر رہا تھا، اچانک باہر گلیوں میں آواز آئی، یا ایھا المسلمون حرمت الخمر قال رسول اللہ، اے مسلمانوں اللہ کے رسول نے فرمایا شراب آج سے حرام ہو گئی۔ حضرت انس کہتے ہیں جس کے ہاتھ میں جو پیالہ تھا وہیں سے پٹک دیا، جس کے منہ سے لگا تھا وہاں سے اس نے چھوڑ دیا۔ ارے وہ 50 سال پرانی شراب پینے والے لوگ تھے، ایڈکٹ تھے، لیکن ایک آواز کان میں آئی میرے مصطفیٰ کی، اور وہاں حضرت انس یہ کہتے بیٹھے ہوئے لوگوں نے یہ بھی نہیں سوچا کہ جا کر کے حضور سے تصدیق کر لیں، ویریفیکیشن کر لیں صحیح میں آپ نے کہا ہے یا نہیں کہا۔ آیا تو اعلان کرنے والا دوسرا تھا، اعلان سن کر کے صحابہ نے مٹکے توڑ دیے، پیالے پٹک دیے، ہونٹ سے لگی ہوئی شراب کو تھوک دیا۔ حضرت انس کہتے ہیں وہ تاریخ مجھے یاد ہے مدینے کی، جب پورے مدینے کی گلیوں میں اور نالوں میں اگر کوئی چیز بہ رہی تھی وہ شراب بہ رہی تھی، نہ پولیس کے ذریعے، نہ فوج کے ذریعے، نہ ڈنڈے کے ذریعے، نہ کوڑے کے ذریعے، نہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے لبہائے مبارکہ سے ایک فرمان جاری کیا اور وہ ساری کی ساری شراب مدینے سے ختم ہو گئی۔ اس دن سے لے کر 1400 سال ہو گئے، آج تک مدینے میں شراب نہیں آئی۔ یہ انقلاب میرے آقا کا ہے، دنیا کو پتہ نہیں ہے، دنیا اب یہ سمجھتی ہے کہ یہ کون سی بڑی بات ہے، شراب تو نارمل چیز ہے، کامن چیز ہے، پی لینے سے کیا ہوتا ہے۔ ہاں آج ہمارے بچوں کو بھی اور دوسروں کو بھی پلانے کے لیے یہ فارمولہ اپنایا جاتا ہے، شراب نہیں بیئر پیو۔ ارے میاں اس کے 70 نام دے دو، نشہ جس میں آئے وہ حرام ہے، تم 1000 ناموں کے ساتھ لے آؤ۔ ہم مصر جا رہے تھے تو پلین میں سرو کیا جا رہا تھا ایک کین، اور ایئر ہوسٹس نے وہ سب کو دیا، ہم کو بھی دے رہی تھی، اور کہا کہ کیا ہے، کہا کریزی واٹر۔ کریزی واٹر نیا نام سن رہے، پانی بھی پاگل ہوتا ہے۔ ہاں بغل میں بیٹھے ہوئے پیسنجر نے کہا کہ اصل میں یہ وائن ہے، شراب ہی ہے، اس کو بہت زیادہ ریفائن کیا گیا ہے، اس نام سے اس کو سرو کیا جاتا ہے، زیادہ نشہ نہیں آتا۔
زیادہ نشہ نہیں آتا، بالکل ریلیکس ہو کر کے آپ سفر کر سکتے ہیں۔ یہ دنیا کو دھوکہ دینا ہے۔ میرے عزیزوں، مجھے وہ بات یاد آتی ہے، ہمارا ایک نوجوان جو اسلام کا پابند تھا، وہ یہاں کا نہیں ہے، آسٹریلیا یا امریکہ کسی یورپین کنٹری کا مسلمان نوجوان، وہ فلائٹ میں بیٹھا ہے، شراب سب کو سپلائی ہو رہی ہے، اس کو بھی دی گئی۔ اس نے کہا، منع کر دیتا نہیں پیتا تو الگ بات تھی، لیکن اس نے کہا آئی ایم اے مسلم۔ یہ جواب کچھ لوگوں کو گڑتا ہے، چبھتا ہے۔ اس نے کہا میں مسلمان ہوں۔ تو سامنے کھڑی ہوئی جو ایئر ہوسٹس تھی، اس نے کہا یہ کون سی بات ہوئی؟ سارے پیسنجر پی رہے زبردستی، اس میں آپ ایسی بات کیوں کرتے ہیں؟ نہیں پینا ہے مت پیجئے، یہ کیوں کہتے ہیں آئی ایم اے مسلم؟ اور مجھے بتاؤ تو صحیح اس میں ہے کیا؟ پیو گے، سو گے، آرام سے سفر کٹے گا۔ اس نوجوان مسلم نے کہا اچھا تو میں ایک چیز آپ سے پوچھتا ہوں، یہ شراب ہے، میں چاہتا ہوں کہ پہلے یہ پائلٹ کو پلاؤ، پہلے پائلٹ کو پلاؤ۔ پائلٹ کو آپ شراب سرو کرتی ہیں؟ اس نے کہا پائلٹ پیتے تو ہیں لیکن ابھی آن ڈیوٹی ہیں۔ کہا ابھی آن ڈیوٹی ہے، ابھی نہیں پیے گا۔ اس نوجوان نے کہا تجھے پتا نہیں مسلمان زندگی بھر آن ڈیوٹی ہوتا ہے، واہ واہ، ہر وقت وہ آن ڈیوٹی ہوتا ہے، اس لیے کہ ذہن کا سلامت رہنا ایمان کا سلامت رہنا ہے، اور ذہن ختم ہو گیا تو پتہ نہیں آدمی کفر بھی بک سکتا ہے، شرک بھی کر سکتا ہے۔ اس لیے ذہن پر پردہ پڑنے نہیں دیا جائے گا، ہوش و حواس باقی رہے تاکہ تم خلط ملط نہ کر سکو۔ ان نشیڑی لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے جو کبھی ماں کو بیوی کہہ دیں، کبھی بیوی کو ماں کہہ دیں۔ ان لوگوں کی دنیا ہی الگ ہے جنہیں کچھ پتہ ہی نہیں رشتے ہوتے کیا ہیں۔ جب نشے میں آئے تو گالی دیا، نشہ اترا تو محبت کیا، بھلا یہ بھی کوئی زندگی ہے؟ میں آج یہ کہنا چاہتا ہوں، شراب کی نحوست سے اس کائنات کو اگر سب سے زیادہ پاک کسی نے کیا وہ میرے مصطفیٰ کی ذات نے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات نے۔ آج میری یہ باتیں عورتوں کو بڑی اچھی لگیں گی، چاہے وہ ہندو عورتیں ہی کیوں نہ ہو۔ ہندو عورتیں بھی اگر جوجھ رہی ہیں آج اپنے گھروں میں مصیبتیں، تو وہ اپنے شرابی نشیڑی شوہروں سے ہے، جن کی وجہ سے وہ تکلیف میں ہے، گھر میں کچھ دیتا ہی نہیں، سب شراب میں لگاتا ہے۔ میں اس ذات کی بات کر رہا ہوں جس نے ہر برے اخلاق کو ہمارے معاشرے سے پاک کیا ہے۔ اور آؤ میں تمہیں بتاؤں، مکہ کی اس سرزمین پر جہاں سودی نظام قائم تھا، سود لینا دینا اس طرح سے تھا کہ غریب تو غریب ہی ہوتا چلا جاتا اور امیر امیر ہی ہوتا چلا جاتا۔ میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے خطبے میں یہ ارشاد فرمایا، سارا سود میں نے پاؤں تلے رون دیا، اب سے کسی کا سود نہیں، سود نہیں چلے گا۔ تم اس کو بڈی کہہ لو، بیاج کہہ لو، انٹرسٹ کہہ لو۔ آج پتہ ہے پوری دنیا اسی مصیبت سے جوجھ رہی ہے۔ ان یہودیوں نے، عیسائیوں نے دنیا کو دوبارہ کریڈٹ پر لا کر کھڑا کر دیا ہے۔ یہ اکنامک کرائسس جو دنیا میں آتے ہیں یہ سودی نظام کی وجہ سے آتے ہیں، سودی نظام۔ اسلام نے اس کو حرام قرار دیا۔ دوسروں کو بھی میں بتاتا ہوں، ہندو اگر میرے میسج کو سنتے ہیں تو سنو، تمہارے ہاں بڈی اور بیاج کھلے طور پر کھا لیا جاتا ہو تو ہمارے نزدیک اتنا بڑا گناہ، اتنا بڑا گناہ ہے۔ میرے آقا نے فرمایا جس نے سود کا ایک لقمہ کھایا گویا کہ کعبے کے سامنے اس نے ماں سے زنا کیا۔ اتنا بڑا گناہ ہے۔ کیوں؟ اس قدر بڑا گناہ اور اس قدر بڑی وعید کیوں رکھی گئی سود میں؟ میرے آقا یہ نہیں چاہتے کہ معاشرے میں ڈس بیلنس ہو جائے، کوئی غریب غریب رہ جائے، کوئی امیر امیر ہو جائے۔ یہ میرے مصطفیٰ کی نظریں ہیں جو سب کو یکساں دیکھنا چاہتی ہیں۔ کلکم من بنی آدم و آدم من تراب، تم سب کے سب آدم کے بیٹے ہو اور آدم کو مٹی سے پیدا کیا گیا ہے۔ یہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ آج لڑکیوں کی عزت کے بارے میں بات آتی ہے، ان نوجوان لڑکیوں کو آج پتہ نہیں ہے میرے آقا نے ان کا مقام کتنا بلند کیا۔ عورتوں سے بھی میں کہتا ہوں تمہیں پتہ ہے
यूनान एक बहुत पॉश हुकूमत को कहा जाता है। रोमन एम्पायर उस जमाने की सुपर पावर ताकतें थी, लेकिन उनके जमाने में औरतों का क्या मकाम था पता है? 5-5 जंजीरें बांध करके उनको बाजार में लाया जाता था। औरतों को 2 पैरों में, 2 हाथों में, 1 गले में जंजीरें बांधकर जानवरों की तरह रखा जाता था। औरत का मकाम नहीं था। और सती की रस्म तो यहां हिंदुस्तान में थी कि अगर किसी औरत का शौहर मर जाए तो सती का रिवाज यहां था कि औरत को भी जला दिया जाता था। औरत को जला दिया जाता। उसका क्या कसूर है बेवा औरत का? लेकिन चंद दिनों के बाद ये सती की रस्म खत्म हुई। फिर क्या किया जाने लगा? इन बेवा औरतों को जंगल में छोड़ा जाने लगा कि ये मुआशरे में रहेंगी तो अब शगुन है, अब शगुन है, ये रहेगी तो बरकत खत्म हो जाएगी। इन औरतों को जो आज लिबरल औरतें टीवी मीडिया पर बैठ करके चीखती हैं कि इस्लाम ने औरतों को पाबंद बना दिया, घर की 4 दीवारी के अंदर बुरके में कैद किया, तुम्हें पता नहीं मेरे मुस्तफा ने लड़कियों को कहां से कहां पहुंचाया। जब जिंदा दफन की जा रही थी तब मेरे आका ने फरमाया, ऐ लोगों दफन मत करो, एक बेटी को भी अगर परवरिश करके शादी करके दे दिए तो जन्नत मुझसे ले लेना, मैं तुम्हारे जन्नत में ले जाने की जमानत देता हूं। जन्नत की बशारत दी एक बेटी की परवरिश पर। तुम्हें पता नहीं है। ये भौंकने वाली जाहिल औरतों से मैं कहता हूं, जरा इस्लाम को पढ़ो, मेरे आका को पढ़ो। जानते हो, एक जगह मेरे आका तशरीफ ले जा रहे हैं, रात का वक्त है, सहाबा साथ में थे। एक घर पर आसमान से लेकर छत तक कोई रोशनी है, रोशनी। सहाबा देख रहे थे और सरकार से पूछा, या रसूल अल्लाह ये रोशनी कैसी, जो आसमान से इस घर पर खास, बाकी किसी घर पर नहीं। मेरे आका ने देखा घर की तरफ और मुस्कुरा कर फरमाया, जाओ देखो उस घर में या तो किसी यतीम बच्चे की परवरिश हो रही होगी या तो आज ही उस घर में बेटी पैदा हुई होगी। सहाबा कहते हम जा करके उस घर को मालूम करते हैं। जो रात के वक्त जिस घर के छत पर रोशनी आ रही थी आसमान से, दरवाजा खटखटा करके लोगों से पूछा, क्या है तुम्हारे घर में? घर वालों ने कहा, आज हमारे घर में बच्ची की विलादत हुई, बेटी पैदा हुई। बेटी के पैदा होने पर मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बशारत दी। इन खवातीन को पता नहीं जो आज सड़कों पर निकली हुई पड़ोस मुल्क की खवातीन थी, मेरा जिस्म मेरी मर्जी, मुझे जैसा चाहे वैसा करने दो। तुम्हें पता नहीं है मेरी बहनों, दुनिया तुम्हें कुत्तों से भी ज्यादा गंदा देखना चाहती है। और ये औरत समझती है ये फैशन है। फैशन नहीं, मर्द की हवस ऐसी कि ये वो मर्द जो ख्वाहिशात के पुजारी हैं, वो औरतों को स्टेज पर नंगा देखना चाहते हैं। वो इसलिए नहीं कि वो इज्जत करेंगे। अरे ये राल टपकाने वाले कुत्ते उन बच्चियों की क्या इज्जत करेंगे? वो सिर्फ और सिर्फ अपनी ख्वाहिशात नफसानी की तकमील चाहते हैं, सिर्फ और सिर्फ अपना जिस्मानी सुकून चाहते हैं, जिसके लिए नौजवान लड़कियों के लिबास को निकाल दिया गया। हाफ लिबास में आओ, खट लिबास में आओ। इसलिए नहीं कि ये बहुत बड़ा फैशन है, बल्कि कुछ ऐसे हवस के पुजारी तुम्हें नंगा देखना चाहते हैं। और ये बच्चियां समझती नहीं, इनको ऐसा लगता है कि ये मुआशरे का फैशन है। फैशन नहीं, ये जानवर बनाना चाहते हैं, जानवर। आओ इस्लाम क्या कहता है। मेरे अजीजों, बुरके के खिलाफ लड़ने वाले इन जाहिलों को पता नहीं है, हमारी बच्चियों को अगर बुरका पहनाया गया तो इसलिए नहीं कि उनको हम दूसरा मकाम देते हैं, इसलिए कि उनको हम कीमती समझते हैं। हर ऐरा गैरा नत्थु खेरा औरतों की तरफ नजर ना उठाए, इसलिए कि इंसानों के अंदर जिस्मानी ख्वाहिशात ऐसी हैं। और ये तो बेवकूफी की बात है ना, बेवकूफी की बात है। ये कहते हैं कि तुम अपनी निगाहें नीची रखते क्यों नहीं? अगर हम औरतें हाफ लिबास में आती हैं, कट लिबास में आती हैं, तुम ऐसी नजरों से तुम्हारी नजरों की